अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह यंतंग तमाम मोमिनीन मोमिनात बरादरान ख्वाहरान नन मत्सलमत आफियत न यंबो जिंदगी बेंदुतुक इंशाअल्लाह खुदा तबारक व तआला के दुआ पुदियाविन इंशाअल्लाह बेहक अहले बैत अलैहिमुस्सलाम तमाम गजन व हवादिस मुश्किलात परेशानी गंगमिशितानुगना खुरे अमन व अमान अस्तुम से जख्श खुदा तबारक व तआला निअमत न अतंगा से छांचमित इन तउद्दु निअमतल्लाहि ला तुहसूहा व तमाम निअमात की खुदा शितानुगनाता थोने तंग गंगमा अर्जिश गंगमा कीमत लेकिन बाज़ निअमत लेक सिना हयाती लेक सिना अर्जिशमन की दोने का इंसान हयात न जिंदगी पुखरंग दाते अगर दे निअमत कुन का तो इतना जिंदगी मुख्तल छचइन जिंदगी मुश्किलात ना परेशानी नु फक्चा जिंदगी स्टुल बमियंचा सूरह वाक़िअन खुदाए तबारक व तआला अदीन निअमत कुने निअमत जिया इशारा बेंचिंगता तवज्जुह तंगत की दी निअमत कुने घंटेज गौर बस दी के दस्तूर तंग मचाजित दे निअमत कुने अन चिचिक चिन जु जरबाना कसल मोलद अफराअयतुम मा तुमनून अअंतुम तखलुकूनहु अम नहनुल खालिकून ले इंसान कुन दे चिक कदरे आप चिकी शितानुगने इंसान वजूद अनुगयोतांग बनामे नुतफा अदियनु खंतेज गौर बेता फिक्र बेता आया दे मादे अवलिये इंसान की तश्कील छतांग दो खलक बखन पो दो सुल्ब पिदारे अनुगदे के न रहीम मादर इंतकाल तं से जनीन खुलासा दुनिया के योतंग दो खलक बखन पो खंतंग इना यांगइन अजीजान ngati laga ikhtiyar chan samit चाम पोला फ्रुमत पर मुश्किलात दिलता से आखिरी का ला इलाज सो से फ्रुछामित देनाउ खुरान शाहिद देनाउ निशाना इनकी बशर आजिज ना अनमेद युत अदी मादे अवलिया पो खलक बेशितानुगना अदुल दन चुखन पो खुदाइन दु खुदाई निअमत इन दिन गौर बजरत खुदास निसर सिया निअमत कुने न चिचिक कसल मोलद अफराअयतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून अअंतुम अंजलतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुंजिलून ले इंसान कुन खंते शीख थु तांग थुंग मयत पिदे थुंग छु आया दिया गौर बेता दिया दिक्कत बेता अअंतुम अंजलतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुंजिलून दि थुंग मयत पि छु की शीरीन नंगर मुबासे खुदास्तान से तांग दो दिस्प्रिन पेशी तांग नुग नाजिल बसे नमखुर नाजिल बखन पुखंतंग इना यांगा खुदाइन दी छू मतंगा अजीजान वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हई खुदास के सल मोलित गा हयात युत पी जिरूहिन मोत पी इंसान इन हैवान इन नबातात न दून गंगमा सोने युत चीशी त्यानुग न देना छी बरकती का अगर खुदायर संग मजात पुस्के तो दिनम खुर पु नाजिल मबना अता थो नमखुर यों में दिनम मलसाव ने अनु सरसब्स दी साउजर न सुन पोछेत दरख्तान कुन न दोन सुन पोछेत दोन ला हयात युत अगर दे छू के तो मेदन नम खोर में दका तो चाम से मुश्किलात न परेशानी हो छान द्यू ने अनुग नता खुदास दस्तूर तात गौर बस फिक्र बस वादी ने अहमद कुन खुदा ने अहमद से दिउनी शुक्र मल्लकुम सुमेरी सिका यम ने अहमद कुन न ची दियाना सूर्य यो से तंग खुदास के सल मोले अफराअयतुमुन नार अल्लती तुरून अअंतुम अंशअतुम शजरतहा अम नहनुल मुंशिऊन ले म्यून देचिक में खंतेस पारेतंग खुदाए हयात बख्श इन मयुत पी ngati hayat na zindagi pude ke date yut pi ni'mat kuna na juching atanga main azizan kun dechik di meu khentes paretang dianu gor beta khentes fikir beta dusi shitanu glei a antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un me chizare kas barbat shi zariye ka चमलक सुख सी जरिए का खूब दरें आते गैस सी जरिए का दी हरमुज बो ईरान इस मुद्दत चिक बन बाना अता थो दुनिया यानु ची छेंदू चाम से परेशानी मौजूद अरे हिंदुस्तान ला मुद्दत चिक हरमुज बन सो से गैस माले बाना दरे चाम पु सिटी जिंदगी बखन की गैस टू लेता गैस का जानवांस को लेता दे बेचारान को ले लोग सुमत खामा चिया खामा दुनिया ता पे दे रशी जरिए के थब न दोन शुरू दरा इंसान इस गौर बामद दे छोन चिक मुद्दत चिक दे दरियाए हरमुज पु बन छान इंसान लचाम से मुश्किलात छिंदू अगर खुदा तबारक व तआला असले दिन अहमद कुन शजदे बखन अशी पोस पूरा कुं बन के तो इंसान ला जिंदगी बा यन चाहिए न जुदे
دران اتز غور بامد ودو چون چی مشکل یوم من گیز بنچانه یم بچالو دران انسان چوک فکر میشه شینی زری کس کلو خداز کسل مولد انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون و دمه استر باید تدشیون چمال اخصوص کن خلق بکن پو ایجاد میکن کن پو هنتان اینا یا غین دونه غور بار وشه اینسو یم نعمت کنی انوگ نتسا نعمت چک نتز زندگی بید برز زچه این زندگی انوگ یا تکیف هزر نس کرو دیانا چیزات کن کسی انوگ نبینگ مچاچه تن عزیزان کن اگر دیم که تو مشکلات چی کیوں نہ کہتو قحطی کیوں نہ کہتو انسان زندگی با ینچا دوگا خداز کسل ملد افرأیتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه ام نحن الزارعون وكنت جين جتت سكت جتت دانوك ده سون كن نسنا برسنا دوني ده دانا كنتان حارسين حارس أأنتم تحرسون خداز كسل ملد افرأيتم ما تحرسون انت جين دانا ندون تابد يا كيسانين بس واجو لیکن ادھی غور بتا انتم تزرعونه ام نحن الزارعون یک حارس جوت یک زارع چی حارس زرجن کیسان دیاتس جیون گت دیانو دانا تاندے زارع پسین زارع یعنی ادھی ان سون پفین سے برس دن چپا تو نس دن چپا کرو دن چپا عزیزان کن خدا کے سلام دے زارع پہنتا اینا یا نہیں اگر کہ تو خدا ارسم وزات پس کہ تو دی نعمت پش از ده مبانه که تو اراده و خدای تعلق مسونه که تو چام چی کنه حتی سن پونری اما دو برس ناکرون ده که تبدیل چچمین دو شزده بکن پو خدای تبارک و تعالی شانا حیاتی این میوت پی حیات بخش این میوت پی انسان حیات نا زندگی دیپین یوت پی نعمت کنه انونه چیچک نتانا دیانا سی انونه بین موت پی ادی چیزات کن و دونه انا چیچک نتانا چو دونه انا چیچک میں و دینا ماده اولیه پو که انسان دیشی تیانوگنا بنا منوت فلدن مچاشتان دون نعمت که تو این خداست که سلمال دون غور بوز دون فکر بوز که دون شزده بکن پسوین دی خالق پی طرف لتوجه دوک و خدای سمزاد پی نعمت کنی شکر ملکون دی آیات کن تلاوات بنا یراننگی مولا امیر المؤمنین ایمہ علیہم السلام زار گریہ بینچی خدا لارزبت پا دی سوال کنی جواب انو بل انتا خدایا بل انتا الهی یرنجو دی چوش از ده بکن پا یرنگین می خلق بکن پا یرنگین خدایا دی سینو گنده دانا کن برسنا کرونا نسنا دونی شکل تبدیل بسل دن چکن پو یرنگین خدایا زره چام چک انسان لا دی نعمت کنی شیطانونا غفلت دید درنگ من رنگیز دن چکن چی حساب بده دون میچار وشه انسوک زندگیانو همیشه خدای تبارک و تعالی نعمات کن خدای شیطانو نشست پر وشه انسوک لین شکرتم لازیدنکم اگر که تو شکر نعمت که تو زندگیانو که تو خدا از ده نعمت کن سکت چکچه انسوک و الا کفران نعمت که تو سونه که تو شکر نعمت تد افزون کند کفر نعمت از کفت بیرون کند کفران نعمت چاند دیانا نعمت کن خدای سمزاد پس لنچه انسو سکلچه انسو لذا انشاءاللہ ہمیشہ خدای نعمت کنی زندگی انو غتس توجہ بار گوشا دیون خدای شیطانو نشست پر گوشا و دیون شکرانه نعمت ملک عمر گوشا شکر نعمت صرف الحمدللہ من بلکہ دے طریقے کہ خدا از دی نعمت کن غتا یوسف زر ستن کل زر ستن دے ملساون انو کل زر ستن ادی طریقنا ادی ملساون انو کل برگوشا نی خدا از نعمت کنی انو ادامه جخچا و نعمت کنی انو اضافی شزده بچا خدا یا باری الہا بواسطہ قرآن و اہل بیت علیہم السلام یری نعمت کنی ارزش کن اچان ششک سے دیونی طرف لہمیشہ توجہ دو یری شیطانو نا انزر اچان سناچ حچک سے دیونی شکرانم اللہم و پیغاما توفیق شزده بسیا اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب العصر والزمان والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. ينتنجم نكنا التماس دعاء.